अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं उरहान अपने सिपाहियों के साथ कबीले में दाखिल होता है, जहां पे बहुत से गैर मुस्लिम लोग उसका इंतजार कर रहे होते हैं। घोड़े से उतरने के बाद अलाउद्दीन उरहान को खुशामदीद कहता है और पूछता है आर्मेडेस में जो कुछ हुआ उसके बारे में सुना, कौन है इसके पीछे, क्या कोई सुराग मिला? उरहान कहता है हम बैठकर बात करेंगे, सब मालूम कर लेंगे। क्या ये वही लोग हैं जिनका इंतजार था? अलाउद्दीन हामी सर हिलाता है तो उरहान आगे बढ़ते हुए कहता है काई के वफादार और इज्जत की मिसाल लोगों, आप सबका खैर मकदम है। लोग उरहान का शुक्रिया अदा करते हैं और उरहान कहता है मैं चाहता था कि तुर्कों के सिपाहियों से, मर्दों से, बहनों से भी अलग नहीं गैर मुस्लिम लोग रियासत के इस खेमे में आएं। मैं आप सबकी परेशानियां सुनना चाहता हूं। तो एक शख्स बोरी उठाए आगे बढ़ते हुए कहता है हमारे सरदार हमारे साथ हैं उरहान साहब, हमें कोई मसला नहीं है। उरहान दूसरे लोगों से पूछता है और तुम लोग, क्या तुम्हें कोई मुश्किल नहीं है? तो सब लोग एक जुबान होकर कहते हैं नहीं हुजूर, कोई मुश्किल नहीं है। आगे बढ़ने वाला शख्स उरहान से कहता है उरहान साहब, हम शिकायत नहीं करते बल्कि शुक्र करते हैं। सारोस की वजह से बोरसा में बीमार हमारे दीनी भाइयों पर आपने रहम किया, आपने उन्हें शिफा भेजी, खुदा हमेशा आपकी हिफाजत करे। फिर बोरी खोलते हुए कहता है मेरे पास गंदम की एक बोरी है, आधी मैं रखूंगा, आधी बोरसा का मुहासा करने वाले आपके सिपाहियों के लिए है। एक शख्स अंडे उठाए आगे बढ़ता है और उरहान के सामने रख देता है। कुछ मजीद लोग आगे बढ़ते हैं और उरहान के सामने कुछ न कुछ रखते हैं और रियासत से मांगने के बजाय उसे दे रहे होते हैं। यह मंजर देख के उरहान और उसके जांबाज बहुत खुश होते हैं और उरहान कहता है आपका शुक्रिया, सलामत रहें। आगे बढ़ते हुए कहता है अल्लाह का शुक्र है मुझे तुम जैसे फदाकार लोगों का सरदार बनाया। याद रखो ये खेमा तुम्हारा है, ये दरवाजा तुम्हारा दरवाजा है। आप लोगों को कोई मसला हो रियासत यहाँ है और जान लो कि तुम्हारे लोग, तुम्हारे दीनी भाई काई के शानदार परचम के नीचे महफूज हैं। लोग एक बार फिर उरहान का शुक्रिया अदा करते हैं। एक तरफ शहनशाह औजी के साथ खड़ा होता है। औजी पूछता है तो तैमूरताश ने आपको गवर्नर बनने की पेशकश की? शहनशाह कहता है हाँ की थी। वो कहने कबाइल जो मेरे जेरे हुक्म होंगे उनसे उरहान की ताकत को कमजोर करना चाहता है। औची कहता है या फिर काइयों के ऊपर अरखानियों का असर बढ़ाना चाहता है। तो शहनशाह कहता है सोचने दो से ऐसा सोचने दो, काई में आखिरी फैसला ना तैमूरताश का होगा ना उरहान का। औची पूछता है तो क्या आप तैमूरताश की पेशकश कबूल करेंगे? शहनशाह कहता है अभी नहीं, वक्त आने पर। उरहान को आखिरी लम्हे तक खबर नहीं होनी चाहिए, पहले कबाइल हमारे पास आ जाएंगे फिर सब आसान हो जाएगा। औची कहता है जैसे पहले मसाइल कम थे ऊपर से आर्मेडेस के हमला आवर आगे और शहनशाह वो उरहान के हाथों जख्मी। हमारे नए सरदार की एक गलती हमें बर्बाद कर सकती है। शहनशाह कहता है फिक्र ना करो, जल्द सब कुछ ठीक हो जाएगा। उरहान की हर गलती पर रुक जाऊं इतनी ताकत होगी। मैंने जिन सरजमीनों के लिए अपना खून बहाया मैं उन्हें उसके रहम पे नहीं छोड़ूंगा। यह सुन के औची बहुत खुश होता है। उधर फातिमा एक तरफ खड़ी फ्लावियोस को याद कर रही होती है और उसके हाथ में एक लाल कपड़ा होता है। इसलिए में हलीमा उसके पास आती है और कहती है बहन मैं तुम्हें ढूंढ रही थी, कहाँ थी आप और ये आपके हाथ में क्या है? मैं इसे पहली बार देख रही हूँ। फातिमा जवाब नहीं देती तो हलीमा कहती है बहन तुम फिर से सोचों में डूब गई हो, क्या बात है, क्या ये तुमने उस ताजिर से खरीदा? फातिमा कहती है नहीं मैंने नहीं खरीदा। हलीमा कहती है तो ये उसकी तरफ से तोहफा है? फातिमा कहती है हाँ हलीमा उसने तोहफा दिया है, उसने शुक्रिया के तौर पर दिया है। हमारे हकीमों ने उसकी मदद की थी, मैंने नहीं लिया था, लेकिन उसने इसे सुगौत के यतीमों के हाथों भेजा, मैं मना नहीं कर सकी। हलीमा कहती है ताकि यतीम बच्चे परेशान ना हो, है ना? फातिमा कहती है और क्या वजह हो सकती है? तो हलीमा कहती है मुझे नहीं मालूम बहन, वो तुम बताओ। आजकल मैं उस ताजिर का नाम बहुत सुन रही हूँ, इसलिए में कबीले के ढोल जोर जोर से बजते हैं और फ्लावियोस अपने सिपाहियों के साथ कबीले में दाखिल होता है। कहीं फातिमा उसे देख ना ले इसलिए फ्लावियोस ने जंगी टोपी पहन रखी होती है। इधर उधर नजरें घुमाते हुए फातिमा को फ्लावियोस देख जाता है और घोड़े से उतरने के बाद आगे बढ़ता है। फातिमा की नजरें भी उस पर ठहर जाती हैं। वो तेजी से वहां से गुजरने वाली एराज के पास आती है और उससे कहती है एराज खातून ये कपड़ा देखो, हम इसे क्या बना सकते हैं? वो यहाँ इसलिए आती है ताकि करीब से फ्लावियोस को देख सके। आगे बढ़ते हुए सरदारी खेमे के सामने फ्लावियोस को रोक लिया जाता है। एराज फातिमा को कपड़े के बारे में बता रही होती है मगर उसकी नजरें फ्लावियोस पे टिकी होती हैं और वो एराज की एक बात भी नहीं सुनती। फ्लावियोस अपने हथियार हवाले कर देता है। फातिमा के आगे बढ़ जाने के बाद फ्लावियोस आइकुद से कहता है उरहान को बताओ कमांडर फ्लावियोस आया है। एक तरफ से फातिमा खेमे की जानिब जा रही होती है तो दूसरी तरफ से फ्लावियोस सरदारी खेमे की जानिब जा रहा होता है। फातिमा खेमे में दाखिल हो जाती है। फ्लावियोस सुख का सांस लेता है और जंगी टोपी उतार देता है। उरहान की इजाजत से वो अगले लम्हे खेमे में दाखिल होता है और पूछता है क्या शहनशाह खैरियत से हैं? तो उरहान कहता है खैरियत से हैं, सलामत हैं, आराम पाते ही फिर संभल जाएंगे। फ्लावियोस कहता है मुझे जानना है कि आर्मेडेस में ये घटिया हमला किसने किया, मुझे अब जाना चाहिए। लेकिन तो उरहान कहता है मैं जानता हूँ कि वो कौन है। फ्लावियोस पूछता है कौन? तो उरहान कहता है उनकी गर्दनों पर बने निशान देखकर मालूम हुआ है कि वो मुकद्दस मोहब्बत के सुरमा हैं।
یہ سن کے فلاویوس کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ ایک طرف بڑھتے ہوئے کہتا ہے یہ خونی بدذات جب بادشاہ کے خون کے پیچھے پڑے ہیں۔ اورہان کہتا ہے تو لازماً تم میں سے کسی کے ساتھ گٹھ جوڑ کیے بیٹھے ہیں، تم بہتر جانتے ہو وہ کس مقصد کے پیچھے ہیں۔ فلاویوس کہتا ہے نئی سلطنت، نئے حکمران اور نئی صلیبی فوج تیار کرنا اور بورسا و ازنک کو تم سے بچانا، اس دوران ہماری قدیم سرزمین لوٹنا۔ اورہان کہتا ہے لوٹ مار اور ظلم یہی ان کے سردوں پر لائی ہوئی آفت ہے، مگر اس کا ایک راستہ ہے، جیسا کہ وہ چاہتے ہیں بادشاہ کی موت۔ باہر فاطمہ بہت بے چین ہوتی ہے اور کہتی ہے وہ کون تھا جو خود کو چھپا رہا تھا؟ حلیمہ کہتی ہے یقیناً فلاویوس ہوگا، مگر چہرہ کیوں چھپا رکھا تھا؟ فاطمہ کہتی ہے شاید اپنی بدصورتی سے کسی کو خوفزدہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اراز پوچھتی ہے کیا وہ اتنا بدصورت ہے؟ قداور ہے، مضبوط جسم والا۔ حلیمہ کہتی ہے میری بہن کی بات کا برا نہ مانو، اس نے دیکھا ہی نہیں، اتنا بھی بدصورت نہیں ہوگا۔ فاطمہ کہتی ہے جس کا دل ہمارا دشمن ہے، چہرہ چاہے حسین ہی کیوں نہ ہو، کیا معنی رکھتا ہے؟ خیر میں جا کر دیکھتی ہوں کہ یہ کون ہے، میرا بھی فلاویوس سے کچھ حساب باقی ہے، اب تک وہ تیر نہیں بولی جو اس نے میرے بابا کو مارا تھا۔ یہ کہتے ساتھ ہی فاطمہ زبردستی اراز سے مشروب لے لیتی ہے۔ اراز نہیں سنتی تو حلیمہ اراز پہ چڑھ جاتی ہے اور فاطمہ کہتی ہے چلو دیکھتے ہیں کہ یہ فلاویوس کون نکلتا ہے۔ فاطمہ آگے بڑھ جاتی ہے، حلیمہ کندھے سے اترتی ہے تو اراز کہتی ہے اب تو میں گئی، ملعون خاتون مجھے مار ڈالے گی۔ اندر فلاویوس اورہان سے کہتا ہے تم اعلان کرو گے کہ بادشاہ مر چکا ہے اور غدار خود ہی سامنے آ جائے گا۔ ویسے اچھی چال ہے، مگر اس میں ایک کمی ہے، جب بازنطین اتنا کمزور پڑ چکا ہے تو تم ہماری مدد کیوں کر رہے ہو اورہان؟ دشمن اتنا نرم دل نہیں ہوتا، تمہارا مفاد کیا ہے؟ اورہان کہتا ہے میں نرم دل دشمن ہوں، مگر یہ صرف نرمی کا معاملہ نہیں، یہ سرحدوں پر بقا کی جنگ ہے۔ جب کہ تلمش کے بیٹے سلیمان شاہ نے ازنیک فتح کیا تھا، فلاویوس اس کی بات آگے بڑھاتے ہوئے کہتا ہے صلیبی متحد ہو کر سرحدوں پر لوٹ مار کر گئے تھے، جیسے قسطنطنیہ میں آیا صوفیہ کو اجاڑا تھا۔ اورہان کہتا ہے اگر وہ اپنے مقصد تک پہنچ گئی تو انجام اس سے مختلف نہ ہوگا، کیا تم میرے ساتھ مل کر انہیں سردوں سے نکالنے تک ساتھ دو گے؟ فلاویوس کہتا ہے فرض کرو کہ میں مان بھی لوں، میں تم پر اعتماد کیسے کروں؟ اگر تم نے دوستی کا بہانہ بنا کر پیٹ میں خنجر گوم دیا تو؟ اورہان کے اشارے پر میز سامنے رکھ دیا جاتا ہے اور اورہان کہتا ہے تم جانتے ہو میں اپنے قول کا پکا ہوں، لیکن تم چاہو تو ہم اپنے اتحاد کا تحریری معاہدہ کر سکتے ہیں۔ باہر سے فاطمہ خیمے کی جانب آ رہی ہوتی ہے، خیمے کے اندر مہریں تھام لی جاتی ہیں۔ اورہان کہتا ہے ہمارے اتحاد کے مطابق ان سرحدوں کو اس مصیبت سے نجات نہ دلا دینے تک ہم آپس میں جنگ نہیں کریں گے۔ یہ کہتے ساتھ ہی اورہان مہر لگا دیتا ہے اور کہتا ہے اور سب سے اہم بات، محبت سرماؤں کے غافل گروہ کا شکار کرنے کے لیے ہمارے درمیان کی صلح اور یہ حقیقت کے شہنشاہ زندہ ہے، ہم دونوں کے درمیان رہے گا۔ فلاویوس مہر لگانے ہی لگتا ہے کہ باہر سے آواز آتی ہے کیا میں اندر آ سکتی ہوں؟ فاطمہ کی آواز سن کے فلاویوس بہت پریشان ہو جاتا ہے اور اورہان فاطمہ سے کہتا ہے آ جاؤ۔ فاطمہ خیمے میں داخل ہونے ہی لگتی ہے کہ ملعون خاتون اس کے سامنے آ جاتی ہیں اور کہتی ہیں فاطمہ تمہارا یہاں کیا کام ہے؟ آئیکت تم یہ مشروب لے لو۔ آئیکت مشروب لے لیتا ہے اور ملعون خاتون فاطمہ کو لے کر چلی جاتی ہیں۔ فلاویوس کی سانسیں بحال ہوتی ہیں اور وہ مہر لگا دیتا ہے، پھر کہتا ہے ابھی کے لیے تمہارے ساتھ معاہدہ ہو گیا، لیکن یہ مصیبت ٹل جانے کے بعد تمہارے ساتھ ہماری جنگ جاری رہے گی اورہان۔ جواب میں اورہان کہتا ہے تب تک جاری رہے گی جب تک تم میرا بورسا میرے حوالے نہیں کرو گے۔ جواب میں فلاویوس مسکراتے ہوئے کہتا ہے پھر تو ہمیشہ جاری رہے گی۔ اس لیے میں دمرور خیمے میں داخل ہوتا ہے اور اورہان کے کان میں کہتا ہے بورسا کے مرکز سے خبر آئی ہے حضور، سروس شہر سے نکل گیا ہے۔ اورہان غصے سے پوچھتا ہے اس نے محاصرہ کیسے توڑا؟ تو دمرول کہتا ہے محاصرہ توڑنے والوں نے باہر سے حملہ کیا، ان کا لباس بازنطینی فوجیوں سے مختلف تھا۔ یہ سننے کے بعد اورہان فلاویوس سے کہتا ہے محبت سرماؤں کے ساتھ کام کرنے والا شخص تم سے زیادہ دور نہیں ہے۔ فلاویوس پوچھتا ہے کون ہے؟ تو اورہان کہتا ہے ساروس، وہ بورسا سے بھاگ گیا ہے۔ فلاویوس حیرانگی سے پوچھتا ہے بھاگ گیا؟ اگر تو یہ بات درست ہے جو تم نے کہی تو میں اسے اپنے ہاتھوں سے ماروں گا اور اس کے گوشت کے 50 ٹکڑے کروں گا۔ اورہان پوچھتا ہے تمہارے خیال میں اب بورسا کی حفاظت کون کر رہا ہے؟ فلاویوس کہتا ہے محبت سورما، ساروس، مجھے امید ہے کہ تم نے اتنا احمقانہ کام نہیں کیا ہوگا۔ اورہان اگر تمہاری بات درست ہے تو ساروس اب ازنک جا رہا ہوگا۔ اورہان کہتا ہے تمہیں جو بھی معلومات ملے گی تم اس کی اطلاع مجھے دو گے، مجھے نہ ڈھونڈ پاؤ تو میرے بھائی علاؤالدین کو ڈھونڈ لینا، وہ کل سوغوت میں ہوگا۔ فلاویوس معاہدے کی دستاویزات لیتا ہے اور چلا جاتا ہے۔ اورہان خلیل سے کہتا ہے قرارگاہ کی طرف خبر بھیجو، دوبارہ محاصرہ توڑ کر کوئی بورسا سے نکلتا ہے یا بورسا میں داخل ہوتا ہے تو بہت افسوس کا مقام ہوگا۔ خلیل جانے لگتا ہے کہ اورہان کہتا ہے میری بات مکمل نہیں ہوئی، ہماری طرف سے ملیہ میٹ کی جانے والی سرنگیں آہستہ آہستہ بحال کرنا شروع کر دیں۔ یہ سنتے ساتھ ہی خلیل چلا جاتا ہے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔